अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। आज हम आपकी खिदमत में सूरतुल आदियात लेकर हाजिर हैं, जिसमें आज हम देखेंगे कि हमने कौन कौन से ऐसे कवायद हैं जो कि हमारे पास सूरतुल आदियात में लग रहे हैं और जिनको हमने मद्देनज़र रख कर तिलावत करनी है। तो चलिए अपन आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल आदियाति मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल आदियाति ज़बहा। फल्मूरियाति क़दहा। फल्मुगीराति सुबहा। अब यहाँ पे हमारे पास आइन पे खड़ी ज़बर है, हमने इसको खींच कर यानी दो अलिफ तक लंबा करना है, क्योंकि ये हरूफ मद्दा के कायम मकाम है। उसके बाद यहाँ पर फिर खड़ी ज़बर है, लंबा करना है दो अलिफ तक। बाद हमारे पास हरूफ मुस्तालिया में से है, तो यहाँ पे हमारे पास हरूफ मुस्तालिया में से है तो हमने मुंह को खोल कर पढ़ना है। बा हमारे पास हरूफ कलकला में से है, तो हमने वापस लौटते हुए आवाज़ के साथ पढ़ना है। और यहाँ पे अगर हम वक्फ करेंगे तो हमने यहाँ पे रुक कर पढ़ना है, यानी रुक जाना है, यानी दो ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदल देना है। ठीक है। और अगर आप बसूरत दीगर अगर पढ़ते हैं, यानी आप यहाँ पे वक्फ नहीं करते, तो यहाँ पे आप गुन्ना करके पढ़ेंगे, क्योंकि दो ज़बर की तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से फ़ा आ गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे इख्फा का कायदा लग रहा है और हमने गुन्ना करके पढ़ना है। बहरहाल ये सिर्फ उस सूरत में है जब आपने इसको मिला कर पढ़ना है। अगर आप मिला कर नहीं पढ़ते, यहाँ पे आप वक्फ करते हैं, रुकते हैं, तो यहाँ पे आपने दो ज़बर को अलिफ से बदल देना है। उसके बाद हमारे पास वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, यानी खींच कर पढ़ेंगे दो अलिफ तक, दो सेकंड तक लंबा करेंगे। यहाँ पर है खड़ी ज़बर, हमने खींच कर पढ़ना है दो अलिफ तक। मद्दा हरूफ मद्दा तीन है, हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत की जो लंबाई की मिकदार है, खींचने की मिकदार है, वो एक है, यानी दो सेकंड दो अलिफ। उसके बाद हमारे पास कौफ मुस्तारिया में से मोटा करके पढ़ेंगे, दाल कलकला में से है, वापस लौटती आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। दो ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदल देंगे, अगर मिला के पढ़ना है तो गुन्ना करके पढ़ेंगे। इधर भी यही, क्योंकि दो ज़बर की तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में ज़िफ़ा आ गया, जिसकी वजह से हमने गुन्ना करके पढ़ना है। उसके बाद गैन हरूफ मुस्तालिया में से हमने मोटा यानी मुँह और आवाज़ को खोल कर पढ़ना है। इसके अलावा या साकिन से पहले ज़ेर या मद्दा खींच कर पढ़ेंगे दो अलिफ तक। रा पर खड़ी ज़बर, रा को पुर पढ़ेंगे, और पुर पढ़ने के साथ साथ हमने इसको लंबा भी करना है दो अलिफ तक, क्योंकि खड़ी ज़बर है हमारे पास। उसके बाद हमारे पास स्वाद, तो स्वाद हमारे पास हरूफ मुस्तालिया में से हमने पोटा यानी मुंह और आवाज़ को खोल कर पढ़ना है। बा हमारे पास कलकला में से हमने वापस लौटती आवाज़ के साथ पढ़ना है। और हा दो ज़बर की तनवीन है, वक्फ में अलिफ से बदल देंगे, अगर वक्फ नहीं करना तो गुन्ना करके आगे चलेंगे। फ़अथरन बिही नक़अ फ़वसतन बिही जमअ इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद। अब यहाँ पे हमारे पास खड़ी ज़ेर है, तो हमने इसको खींच कर पढ़ना है दो अलिफ तक। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे कौफ है, तो कौफ हमारे पास मुस्तालिया में से भी है और हमारे पास ये कलकला में से भी है, तो हमने मोटा भी पढ़ना है और वापस लौटते हुए वाक़ के साथ ही पढ़ना है, यानी दो बार। नक़अ, इधर भी यही बात कि अगर वक्फ करेंगे तो अलिफ से बदल देंगे, अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो गुन्ना करके पढ़ेंगे। वो इंशाल्लाह मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा, जब हम रवा पढ़ेंगे इंशाल्लाह मैं गुन्ना करके बता दूंगा कि अगर आपने रुकना नहीं है, आप बगैर रुके मिलाकर पढ़ना चाहते हैं तो उसका क्या तरीक़ाकार है। आगे चलते हैं। हमारे पास तो हर्फ मुस्तालिया में से हमने मोटा यानी मुँह और आवाज़ को खोल कर पढ़ना है। खड़ी ज़ेर यानी दो अलिफ तक, दो हरकत तक खींच कर पढ़ेंगे दो सेकंड तक। उसके बाद यहाँ पे हमने रुकना है। अगर आप यहाँ पे नहीं रुकते तो आपने यहाँ पे जमअन पढ़ना है। पीछे मैंने बताया कि आपने गुन्ना करके पढ़ना है, लेकिन यहाँ पर आपने गुन्ना नहीं करना, क्योंकि दो ज़बर की तनवीन के बाद हमारे पास हमज़ा आ गया, तो हमज़ा हरूफ हल्की में से है, तो हमने यहाँ पे जो है गुन्ना नहीं करना। और अगर आप यहाँ पे रुकते हैं तो आपने इसको भी अलिफ से बदल देना है। उसके बाद हमारे पास नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे, नून साकिन के बाद हमारे पास हरूफ सीन आ गया है,
حرف سین آ گیا تو ہم نے یہاں پہ غنہ کر کے پڑھنا ہے، کیونکہ یہاں بھی اخفاء کا قاعدہ ہے، اس لیے ہم نے غنہ کرنا ہے۔ الف سے پہلے زبر، الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، را پر زبر، را کو پر پڑھیں گے، ہاں کے نیچے کھڑی زیر، دو الف تک کھینچ کر پڑھیں گے، واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ۔ اور واو مدہ کے علاوہ جب ہم وقف کریں گے تو یہاں پہ ہمارے پاس ایک تو مد عارض بن جائے گی، دوسرا جب ہم وقف کریں تو ہمارے پاس آخر میں دال ہے، تو دال ہمارے پاس قلقلہ کی صورت میں واضح ادا ہوگا، لکنود۔ آگے چلتے ہیں، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس نون مشدد غنہ کر کے پڑھیں گے، ہاں کو لمبا کرنا ہے، لام کو بھی کھینچ کر پڑھنا ہے، دال پر کھڑی زبر ہے اس کو بھی کھینچ کر پڑھنا ہے، اس کے بعد یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، لیکن حروف یہ مد عارض بن جائے گی وقف کی صورت میں، اور دال ہمارے پاس آخر میں واضح ادا ہوگا۔ اس کے بعد پھر ہمارے پاس نون مشدد ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے، ہاں کو لمبا کر کے پڑھیں گے کیونکہ الٹی پیش ہے۔ اس کے بعد خوئی، تو ہمارے پاس یہاں پہ خی ہے تو ہم نے یہاں پہ یہ ہمارے پاس یا لین ہے، کیونکہ یا سے پہلے یا ساکن سے پہلے زبر آ گیا، یا لین بغیر کھینچے بغیر جھڑکت یہ پڑھیں گے، اور خواہ کو پر پڑھنا ہے کیونکہ خواہ ہمارے پاس حروف مستعلی میں سے ہے۔ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، مگر یہاں پہ وقف ہوگا تو مد عارض بن جائے گا، جس کی وجہ سے دال ہمارے پاس آخر میں واضح ادا ہوگا۔ افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس الف سے پہلے زبر، الف مدہ، اور اس کے بعد ہمارے پاس عین کو ہم نے مخرج سے ادا کرنا ہے، الف سے پہلے زبر پھر الف مدہ، عین کو پھر مخرج سے ادا کرنا ہے، را پر زبر، را کو پر پڑھیں گے، الف سے پہلے زبر، الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے دو الف تک۔ یہاں پہ قاف، تو قاف ہمارے پاس حروف مستعلی میں سے ہم نے موٹا یعنی منہ اور آواز کو کھول کر پڑھنا ہے، واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ، لیکن وقف کی صورت میں یہاں پہ ہمارے پاس مد عارض بن جائے گی، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے، دو نہیں بلکہ 3 سے 4 الف تک سیکنڈ تک۔ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس یہ را ہے، اگر ہم را وقف کریں گے تو ہم نے یہاں پہ را کو پر پڑھنا ہے کیونکہ را ساکن ہو جائے گی۔ اگر یہاں پہ وقف نہیں کرتے تو پھر آپ نے را کو باریک پڑھنا ہے، کیونکہ را کے نیچے زیر ہوں تو را کو باریک پڑھتے ہیں۔ اگر یہاں پہ وقف کریں گے تو پھر آپ نے را کو پر پڑھنا ہے، یہاں بھی اس طرح، اور یہ اس را کو بھی آپ نے اسی طرح ہی پڑھنا ہے۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا یعنی پر پڑھیں گے، منہ اور آواز کو کھول کر، الف مدہ کھینچ کر پڑھیں گے، صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، کھینچ کر موٹا پڑھیں گے، منہ اور آواز کو کھول کر، واو ساکن سے پہلے پیش، واو مدہ 2 نہیں بلکہ 3 سیکنڈ تک، کیونکہ ہمارے پاس وقف کی صورت میں مد عارض بن جائے گی۔ ان ربهم بهم يومئذ لخبير۔ اب یہاں پہ ہمارے پاس نون مشدد ہونا کر کے پڑھیں گے، را پر زبر، را کو پر پڑھیں گے، اور ہمارے پاس یہاں پہ میم ساکن کے بعد حرف با آ گیا، تو یہاں پہ ہمارے پاس اخفاء شفوی کا قاعدہ ہے، اور ہم نے یہاں پہ ہونا کر کے پڑھنا ہے، واو ساکن سے پہلے زبر، واو لین کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، بغیر کھینچے بغیر جھٹک دیے پڑھیں گے، یو جتنا جلدی ہو سکے، کیونکہ یہ مد لین ہے، حروف مدہ ہوتا تو پھر ہم کھینچتے۔ اور یہاں پہ ہمارے پاس خواہ ہے تو خواہ کو ہم نے موٹا یعنی منہ اور آواز کو کھول کر پڑھنا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، وقف کی صورت میں ہمارے پاس یہ مد عارض بن جائے گی، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 سے 4 الف تک سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے۔ تو چلیے ایک بار رواں پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور۔
وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم.